बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हुरहुरिया। मेरे प्यारे प्यारे इस्लामी बहन भाइयों, आज के वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ दुरूद शरीफ की बरकत के हवाले से बहुत ही खूबसूरत से वाक़यात शेयर करूँगी। ऐसे वाक़यात आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। ये वाक़यात आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। तो आइए चलते हैं और आज के इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। दुरूद शरीफ की बरकत के वाक़यात शेयर करने से पहले मैं आपसे दुरूद शरीफ के कुछ बरक़ात शेयर करना चाहूँगी। दुरूद शरीफ पढ़ने से दुआ कबूल होती है, मालो असबाब में बरकत होती है, हाजतें पूरी होती हैं, आफात व बला से निजात मिलती है, भूली हुई चीज़ें याद आ जाती हैं। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले के साथ फरिश्तों की मोहब्बत का हो जाना, अदाई कर्ज, शिफा मर्ज। दुरूद पढ़ने वाले की कब्र में रोशनी होती है, पुल सिरात से साबित कदम गुजर जाना। दुरूद पाक पढ़ना गुनाहों का कफ़ारा है, अलकौलुल बदी। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले का इंतखाब आसमानों से होता है। अल्लाह फ़ैसला करता है, ये इंसान मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद पढ़ेगा। आप लोग खुशकिस्मत हैं कि आप लोगों का इंतखाब खुदा ने किया अपने महबूब पर दुरूद पढ़ने के लिए। दुनिया में लाखों साथी होते हैं इंसान के, लेकिन कब्र का साथी कोई नहीं होता। कुर्बान जाऊँ दुरूद शरीफ पर। ये एक ऐसा दोस्त है कि दुनिया में भी दोस्ती निभाता है, कब्र में भी, पुल सिरात में भी, हशर में भी, जन्नत में, हर जगह दोस्ती निभाता है। दुरूद को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। इस दौर में गमों, दुखों, लाखों परेशानी, मसाइल का हल सिर्फ दुरूद पाक में है। दुरूद बदबख्त को भी खुशबख्त कर देता है। दुरूद की कसरत करें, इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी में बहारें आएंगी। दुरूद इब्राहिमी को रोज़ाना की बुनियाद पर अपनी ज़िंदगी में ज़रूर शामिल करें। बाकी दुरूद शरीफ भी पढ़ें। अगर आप कोई ख़ास दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं जिसकी 1 करोड़ या 1.25 लाख की नीयत की हुई है, तो इसके साथ दुरूद इब्राहिमी को ज़रूर पढ़ें, चाहे थोड़ा ही पढ़ें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, जिसने फजर से इशा तक दुरूद पाक पढ़ा उसने जन्नत खरीद ली, और जिसने ये खबर लोगों तक पहुँचाई, क़यामत के दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे ढूंढकर जन्नत में लेकर जाएंगे। दुरूद शरीफ की बरकत के हवाले से जो पहला वाक़या मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, वो मिस्त्री बाबा नूर मोहम्मद का वाक़या है। मिस्त्री बाबा नूर मोहम्मद बयान करते हैं कि मैं मक्का मुकर्रमा गया। वहाँ एक मर्तबा ऐसा हुआ कि मेरे पास खर्चे के पैसे ख़त्म हो गए, कोई रुपया पैसा न था। मज़दूरी के लिए निकला तो कोई काम भी ना मिला। यूं ही 3 दिन गुजर गए। एक दिन मैं हरम शरीफ में बैठकर दुरूद शरीफ पढ़ रहा था। अचानक ऊँघ आ गई। जब तबीयत संभली तो देखा कि एक अराबी मेरे पास बैठा है और मुझे कह रहा था, मेरे सर में दर्द है, मुझे दम कर दो। मैंने उसे दम कर दिया। वो मुझे 20 रियाल देकर चला गया। उसके बाद वो हर सोमवार को आता, दम करवाता और 10 रियाल देकर चला जाता। उस वक्त मुझे हज़रत शेख साहिब रहमतुल्लाह अलैह का कौल मुबारक याद आया कि दुरूद शरीफ पढ़ने से सारी मुश्किलात हल हो जाती हैं। दुरूद शरीफ की बरकत के हवाले से जो दूसरा वाक़या मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, वो एक सौदागर का वाक़या है। एक मरतबा किसी सौदागर का बहरी जहाज़ समंदर में जा रहा था। उसमें एक आदमी रोज़ाना दुरूद शरीफ पढ़ा करता था। एक दिन वो बावाज़े बुलंद दुरूद शरीफ पढ़ रहा था। देखा कि एक मछली जहाज़ के साथ आ रही है और वो उस आदमी से दुरूद शरीफ सुन रही है। बाद में वो मछली इत्तेफाक से किसी शिकारी के जाल में फंस गई। शिकारी उसको पकड़कर बाज़ार में फ़रोख्त करने के लिए ले गया, तो बाज़ार में वो मछली एक सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु ने ख़रीद ली, ताकि उस मछली से हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत करूँगा। वो सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु मछली लेकर घर गई और अपनी बीवी से फरमाया कि इस मछली को अच्छी तरह बनाकर पकाओ। सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु की बीवी ने मछली को साफ़ करके हंडिया में डालकर चूल्हे पर रखा और नीचे आग जलाई, मगर मछली का पकना तो दरकिनार, चूल्हे में आग भी ना जली। जब सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु आग जलाती, वो बुझ जाती। थक हार कर सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु ने दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़िर होकर मछली का सारा माजरा अर्ज़ किया। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
دنیا کی آگ کیا اس مچھلی کو تو دوزخ کی آگ بھی نہیں جلا سکتی، کیونکہ سمندر میں موجود جہاز پر سوار ایک آدمی بآوازِ بلند درود شریف پڑھ رہا تھا اور یہ مچھلی سکون سے درود شریف کو سن رہی تھی۔ اس مچھلی کے درود شریف سننے کی وجہ سے اس کو آگ جلا نہیں سکی۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، درود شریف میں شفا ہی شفا ہے، جسمانی بیماریوں سے شفا، روحانی بیماریوں سے شفا۔ درود شریف کے بے انتہا فضائل ہیں۔ ان فضائل میں سے 2 فضائل یہ ہیں کہ درود شریف کا پڑھنے والا دنیا کی رسوائی سے محفوظ رہتا ہے اور اس کی آبرو میں کوئی کمی نہیں آتی۔ ایک بزرگ کا قول ہے، ہم نے جو کچھ بھی اس دنیا میں پایا، خواہ دنیاوی انعامات ہوں خواہ اخروی انعامات ہوں، سب کا سب درود شریف کی برکت سے پایا ہے۔ درود شریف کی برکت کے حوالے سے جو تیسرا واقعہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، وہ واقعہ اتنا خوبصورت ہے کہ سن کر آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ ایک بار شیخ الاسلام حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ درود شریف کے فضائل بیان فرما رہے تھے تو اچانک 5 درویش آپ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ سلام عرض کیا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا بیٹھ جاؤ۔ وہ بیٹھ گئے۔ درویشوں نے عرض کی ہم مسافر ہیں، خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں، لیکن ہمارے پاس خرچہ نہیں ہے، کچھ عنایت فرمائیں تاکہ فراخ دلی سے سفر کر سکیں۔ حضرت شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ یہ سن کر سوچ میں پڑ گئے، مراقبہ کیا اور سر اٹھا کر کھجوروں کی چند گٹھلیاں لیں اور کچھ پڑھ کر ان پر پھونکا اور ان درویشوں کو دے دیں۔ وہ درویش حیران رہ گئے کہ ہم گٹھلیوں کو کیا کریں گے؟ شیخ الاسلام قدس سرا نے فرمایا حیران کیوں ہوتے ہو؟ ان کو دیکھو تو صحیح۔ جب انہوں نے دیکھا تو وہ سونے کے دینار تھے۔ آخر شیخ بدر الدین اسحاق رحمۃ اللہ علیہ سے معلوم ہوا کہ حضرت شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ نے درود شریف پڑھ کر پھونکا تھا اور گٹھلیاں درود شریف کی برکت سے دینار بن گئی۔ درود شریف کی برکت کے حوالے سے جو آخری واقعہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی وہ ایک خاتون کا واقعہ ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ میں ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں، ہمارے خاندان میں سب ان پڑھ ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے صرف مجھے ہی نماز اور درود شریف آتا ہوگا۔ میں ایک ملازمہ ہوں، لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہوں اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتی ہوں۔ میری ایک باجی جن کے گھر میں کام کرتی ہوں، انہوں نے مجھے درود شریف پڑھنا سکھایا اور درود شریف کی فضیلت بھی بتائی۔ میں روزانہ 1 سے 2000 مرتبہ تک درود شریف پڑھتی ہوں اور اب بھی میرا یہی معمول ہے۔ جب سے میں نے درود شریف پڑھنا شروع کیا ہے، مجھے سچے خواب آنے لگے ہیں۔ مجھے پیسوں کی ضرورت تھی، میری باجی نے مجھے سکھایا تھا کہ درود پاک پڑھنے والوں کی ضرورتیں خود بخود پوری ہو جاتی ہیں۔ میں درود پاک پڑھتی رہی، خواب میں دیکھا کہ کسی نے مجھے پیسے دیے ہیں۔ پھر جب میں کام پر گئی تو وہاں مجھے کسی نے پیسے دیے کہ رکھ لو، تمہیں ضرورت ہے پیسوں کی، اور اس طرح درود شریف کی برکت سے میرے مسائل خود حل ہو جاتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ درود شریف کے حوالے سے جو واقعات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں وہ آپ کو بہت پسند آئے ہوں گے۔ تو ویڈیو کے اختتام پر آپ سب سے گزارش ہے کہ ایک بار درود شریف ضرور پڑھ لیجئے تاکہ آپ پر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوں اور آپ کے گناہ معاف ہو جائیں، کیونکہ جو ایک بار درود شریف پڑھتا ہے اس پر 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں اور اس کے 10 درجات بلند ہوتے ہیں۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا، کیونکہ آپ کا ایک چھوٹا سا شیئر کسی کی پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ تو اگر آپ مزید ایسے ہی اسلامک ویڈیو سننا چاہتے ہیں